वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फराह में खुश आमदीद। और आज चूँकि वर्ल्ड डे ऑफ हैप्पीनेस है, सो हमने फोकस करने की कोशिश की है कि ये खुशी किस चिड़िया का नाम है, ये कहाँ पे पाई जाती है, हाउ टू डिस्कवर इट, हाउ टू हैव इट। सो खुश रहने का तरीका क्या है, क्या ये कोई गुर है जो सीखना है, क्या ये कोई सलीका है, क्या ये कोई नेमत है जो अचानक से कुछ लोगों को मिलती है, कुछ लोगों को नहीं मिलती। सो ये क्या खुश नसीबी है, क्या चीज़ है। सो इसके बारे में आज हम अपने तमाम एक्सपर्ट्स के साथ आपके साथ जो शेयर कर रहे हैं नॉलेज, विजडम, इन्फॉर्मेशन, ताकि हम सीख सकें, हम जी सकें वो ज़िंदगी जो कि खुशी की ज़िंदगी है। अच्छा नौशीन, एक थायराइड की कमी भी तो एक, देखिए इंसान का जिस्म जो है वो जैसे हम कह रहे थे कि कुछ लोग बीमार होते हैं, मैं तायरा से बात कर रही थी कि कुछ लोग बीमार होते हैं। सो तायरा आपके साथ भी ये लिंक करेगा, अगर किसी में थायराइड की कमी है तो वो जितनी मर्जी डार्क चॉकलेट खा ले या एक्सरसाइज कर ले या खुश रहने की कोशिश कर रहे उसके अंदर तो एक केमिकल इम्बैलेंस है ना। सो प्लीज़ इसके बारे में हमें बताइएगा कि अगर जो लोग ये समझते हैं कि वो ज़्यादा अरसा अफसरदा रहते हैं, परेशान रहते हैं, तो उन्हें क्या करना चाहिए। अच्छा, सबसे पहली चीज़ ये है कि विद ड्यू रिस्पेक्ट यू ऑल, अगर कोई अफसरदा उदास रहता है, देखो दिस इज़ द केमिकल चेंज विच इज़ हैपनिंग इनसाइड, यू ऑल एग्री टू इट, राइट। हम अगर किसी को ब्लेम करना शुरू करें ना, तुम तो ना शुक्री हो, ना शुक्रा हो, दिस इज़ व्हाट वी डू, राइट। लुक टुवर्ड्स, देखो उसके अंदर एक जैसे डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन, ये केमिकल चेंजेस होती हैं, तो आप इसी तरह डिप्रेशन, उदासी एक बहुत नेचुरल फिनोमेना है, एक बीमारी है जो कि अब बहुत ज़्यादा सरफेस पे नज़र आना शुरू हो गई। पीपल हैव स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट इट। और हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली होता है कि अगर कोई कहे कि मुझे डिप्रेशन या उदासी है तो उसे सबसे पहले तो ब्लेम किया जाता है कि तुम अपनी नाशुक्रापन करियो, अपने देखो गिर्द देखो, अपनी चीज़ें काउंट करो, ब्लेसिंग्स काउंट। They are asking for help. उन्हें हेल्प चाहिए। उन्हें अगर वो ये सब कुछ देख रहे होते तो आज वो आपको ये ना कह रहे होते कि मुझे उदासी है, ठीक है। तो आपने सबसे पहले तो ये करना है कि चाहे जो भी चीज़ है, आपने अपने आप को, मैं इतना अपने आप को करूं कि अगर कोई मुझे एज ए इंडिविजुअल, इस वक्त मैं डॉक्टर नौशीन नहीं हूँ, मुझे कोई इंडिविजुअल अप्रोच करता है तो मुझे वो बता सके, मुझ में कन्फाइड कर सके कि जैसे नौशीन मुझे ये मसला है, मुझे बताओ मैं क्या कर सकती हूँ, ठीक है, या कर सकता हूँ। सो एक तो हमने अपने अंदर चेंज लानी है, डिफेंसिव नहीं होना है। तो ये सारी चीज़ें, इसके अलावा जब आप एज ए न्यूट्रिशनिस्ट बात कर रहे हैं, उन सारी चीज़ों को आप लेके चल रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि आप स्लोली ग्रेजुअली चेंजेस लेके आए। ये नहीं कि आज हमने जो बात की है तो घर में कल से किचन में सब चेंज हो जाए कि जी डॉक्टर नौशीन तो कह रही थी तो आज से हमने सारी वो सब्जियाँ भी खिला रहे हैं जो अरसे से बच्चों ने नहीं खाई, जिनको आदत नहीं है, और सारा कुछ। तो चेंज लाएं, स्लोली लाएं, अपना ऑरा ऐसा बिल्डअप करें। आप अपनी खाने में ऐसी अप्रोचेस रखें जो कि बहुत इजीली पॉसिबल है। वी जस्ट मेक एक्सक्यूजेस, नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता है, आप कर सकते हैं और आप कर चुके हैं और आप कर भी लेंगे। अच्छा, मुझे फिर शेर याद आ गया, प्लीज। लिटरेचर इज रिच ऑफ ऑल दीज थिंग्स ना। जो आपने कहा ना वो ये है, ये कहाँ की दोस्ती है, बने हैं दोस्त नासे, कोई चारा साज होता, कोई गमगुसार होता, कि हम जाते हैं अपने प्यारों के पास हेल्प के लिए और वो आगे से हमें नसीहतों का अंबार लगा देते हैं, बर्डन कर देते हैं और गिल्ट के साथ कि शायद हमें में कोई मसला है। सो ये जो एक प्रॉब्लम है ना, ये हमारे यहाँ बहुत ग्रेव। अच्छा, सॉरी मैं कट करूंगी, टॉक्सिक पॉजिटिविटी, यस, जो टर्म आई थी ना, दैट अप्लाइज, जो आप बोल रहे हो कि जब कई दफा लोगों को जरूरत होती है जस्ट फॉर एन लिसनिंग ईयर, बस सुन ले, चुप करके हमारी बात सुन ले और कोई एडवाइस ना दे, बस सिर्फ ये चाहिए होता है। मुश्किल नहीं है ज्यादा करना। तो उस वक्त अगेन वो आप अपने टाइम का चैरिटी सोचो, आप अपनी टाइम का दे रहे हो लोगों को, आपका टाइम की भी जिस तरह चैरिटी आपको मदद करने में लोगों को कितना डिफरेंट तरीक़ों से, कुछ लोग पैसे से देते हैं, कुछ लोग अपना टाइम देते हैं। तो कई दफ़ा हाँ ज़रूरतमंद हैं कई लोग अराउंड यू जिनको चाहिए, वो नहीं समझ पा रहे कि वो क्यों है मायूस, एंड दे गेटिंग टू दैट पॉइंट मे बी वेयर दे will start taking help from somebody, और उस वक्त उनको ज़रूरत है। तो उस वक्त हाँ, मैं जंप करूं, and I loved जो ताहिरा आपने बात की थी सेल्फ अवेयरनेस की और सेल्फ रिफ्लेक्शन की। सो आई थिंक एब्सोल्युटली, आई थिंक जब आपके पास कोई आता है और वो आपसे वेंट कर रहा होता है, बट आई थिंक इंटरनली हर इंसान को थोड़ा सा सेल्फ रिफ्लेक्शन की बहुत ज़रूरत ऑल्सो है। सेल्फ रिफ्लेक्शन इज ऑल्सो अवेयरनेस ऑफ दैट सिचुएशन। अ लॉट ऑफ टाइम डिप्रेशन वगैरह तब आती है जब आप मायूसी बहुत ज़्यादा एक होपलेसनेस के अंदर फंस जाते हैं। पार्ट ऑफ इट इज ऑल्सो इज़ कि अगर आप सेल्फ रिफ्लेक्ट करते हैं और आप कहते हैं मेरा इस सिचुएशन में क्या लर्निंग है,
اگر آپ بلیو کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کروئل نہیں ہے, اللہ تعالیٰ جب کروئل نہیں ہے تو آپ ایک سچویشن سے گزر رہے ہیں تو اس کی کچھ وجہ ہے, وہ آپ کو کچھ سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر آپ تھوڑا سا ریفلیکٹ کریں گے, میں اتنی ڈائر سچویشن میں, سپوز بہت بیڈ میرج میں ہوں, میرے اراؤنڈ بہت سی چیزیں ہو رہی ہیں, تو اللہ تعالیٰ مجھے کیا سکھا رہا ہے کہ میں کیا سیکھنا چاہ رہی ہوں, اس کے اندر ہوتا ہے میں اس وقت کیا کر سکتی ہوں. a lot of times ہم خود, ہمارے اندر قوت ہوتی ہے, اسٹرینتھ ہوتی ہے, ہم امپاورڈ ہوتے ہیں, مگر ہم اپنے ہی اس اسٹرینتھ کو نیچے کر رہے ہو. ٹھیک ہے, جب آپ اپنے اسٹرینتھ کو نہیں اپلائی کر رہے ہوگے تو آپ کے اراؤنڈ سچویشن اور زیادہ خراب ہوتی جائے گی. سو آئی تھنک دا لرننگز از ویری امپورٹنٹ. اور کئی دفعہ جب آپ کو ریئلائزیشن ہو جاتی ہے, سپوز کہ یہ حالات میرے لیے صحیح نہیں ہے کسی طریقے سے بھی, مگر کیا میں اس میرج میں صرف اس لیے رہ رہی ہوں کیونکہ لوگ کیا کہیں گے, یو نو, تو وہ بھی آپ کی ایک نیگیٹو سوچ ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ آپ ایک دم سے آ کے بہت سے چینجز کرنے شروع کر دیں, بٹ آپ کے اندر اسٹرینتھ آتی ہے جہاں آپ کا فیتھ ہوتا ہے. تو اگر آپ کو اللہ تعالیٰ کوئی چیز آپ کے سامنے بار بار وہ دکھا رہا ہے, دیٹ مینس اے چینج از ریکوائرڈ, اینڈ دین یو ہیو ٹو ہیو دا فیتھ ٹو بی ایبل ٹو ٹیک دا اسٹیپس ایز ویل. رائٹ. تھوڑی سی بات ایڈ کروں گی, وہ جو ایک سیرینٹی پریئر ہے نا کہ تھنگز دیٹ آئی کین چینج اینڈ تھنگز آئی کین ناٹ چینج, اس میں خوشی کا بڑا لنک ہے کہ اگر آپ کسی سچویشن میں ہیں تو آپ بجائے مزید اداس ہونے کے, اس کو ہم تھوڑا اردو میں ٹرانسلیٹ کریں کہ جو چیزیں میں بدل سکتا ہوں مجھے اسے بدلنے کی ہمت دے دے, اور جو میں بدل نہیں سکتا مجھے انہیں قبول کرنے کی ہمت دے, اور ڈفرینس پتہ چلنے کی ایبلٹی, ہاں, اور پتہ چلے کہ ان میں سے فرق کیا ہے. تو آئی تھنک وہیں پہ ہمارا جو پروفیشن ہے وہ بھی آتا ہے, تھیراپی وغیرہ, کسی سے آپ بات کر لیں, جہاں بیٹھ کے سیشنز کے تھرو یا ان لوگوں کے, کہ جہاں آپ ریئلائز کریں کہ اچھا اس سچویشن میں کوئی برے نمبر آ گئے ہیں کسی کے امتحان میں, کہیں لڑائی ہو گئی ہے, کوئی مسئلہ ہو گیا ہے, تو اس ریلیشن شپ یا اس چیز میں کیا چیز ہے جو میں چینج کر سکتا ہوں یا کر سکتی ہوں زیادہ پڑھائی کر کے, زیادہ محنت کر کے, کیا چیز ہے جو فی الحال اب نہیں بدل سکتی اور اس کے ساتھ ہی آگے چلنا ہے. ٹھیک ہے, رائٹ. اور پھر جب وہ اس کی طرف آپ چلیں گے تو کئی دفعہ ہم دیکھیں گے کہ وہ چھوٹی چھوٹی خوشی کے جو دروازے ہیں وہ کھلتے جائیں گے یا کھڑکیاں کھلتی جائیں گی. بہت امپورٹنٹ بات کی آپ نے طاہرہ, یہ جو لیٹ گو, ایک وہ ہے نا, ہر چیز کو اپنی مٹھی میں بند کرنے کی, پکڑنے کی جو کوشش ہے, آئی تھنک یہ سب سے بڑا پرابلم. وین یو لرن ہاؤ ٹو لیٹ گو, کہ ٹھیک ہے یار, نہیں, اور کون سی چیزیں میرے لیے نہیں, کون سی چیزیں جانے دینی چاہیے ابھی اس سچویشن میں, کون سی چیزیں جانے دینی چاہیے. قمر صاحب آپ اس کے بارے میں بتائیے گا. فرا, واٹ آئی واز سیئنگ از ہماری لائف میں 2 ایریاز ہیں. ایک ایریا وہ ہے جس میں ہمارا اختیار ہے, ہم کنٹرول کر سکتے ہیں. ایک ایریا وہ ہے جس میں ہمارا کوئی اختیار نہیں ہے, جو ہمارے کنٹرول سے باہر ہے. فار ایگزامپل, ملک کی کیا سچویشن ہے, کیا حالات و واقعات ہیں, یہ چیزیں ہمارے کنٹرول میں نہیں ہیں. انفارچونیٹلی ہم زیادہ ٹائم ان چیزوں میں اسپینڈ کرتے ہیں جو ہمارے کنٹرول میں ہی نہیں ہوتی. اس میں وہ واقعہ یاد آ گیا جی پلیز, کہ ملک دے حالات بڑے خراب نے, کہ تو بدل کیتے نے, نہیں تو کچھ کر سکنا ہے, نہیں تو پھر چاہ پی. جی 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 بالکل. اور یہ میرا خیال ہے کہ یہ ایک بڑے صوفی ہیں, ان کے ساتھ ان کی یہ جی, آئی تھنک اب مجھے کسی کا آئیڈیا تو نہیں ہے, بٹ یہ ایک سو اگر ہم ان چیزوں کے اوپر فوکس کریں جو ہمارے اختیار میں ہے, ہمارے کنٹرول میں ہے, تو آبویسلی ایک نیچرل ہم اسٹیٹ آف ہیپینس میں آ جائیں گے. اچھا, آپ کو یہ نہیں لگتا, میں یہ سب سے پوچھ رہی ہوں, آپ کو یہ نہیں لگتا, مجھے اب آ کے ڈسکور ہونا شروع ہوا ہے کہ ہمارا یہ جو ایریا ہے نا, کہ یہ جو تقدیر پہ راضی رہنا, راضی برضا, یہ اتنا بڑی فلسفی ہے مذہب کی, کہ آپ نے واٹ ایور اللہ معاف کرے, جو کچھ بھی آپ کے لیے ہے, ٹیک اٹ, یو ہیو ٹو ٹیک اٹ. اس میں مطلب آپ کی چوائس نہیں ہے. تو وہ جو راضی رہنا ہے نا, اس کے اوپر خوش رہنا, کتنی بڑی مذہب نے ہمیں ٹیچنگ دی ہے. لیکن ہم نے یہ جو چیزوں کو بدلنے کا دائرہ وہ بہت بڑا رکھتے ہیں. میرا خیال ہے ایک ہی چیز کو بدلا جا سکتا ہے, اور وہ ہے ہمارا اپنا سیلف. میرا اختیار میرے بچوں پر بھی نہیں ہے کہ میں کوشش کروں کہ میں ان کو بھی بدلوں. میرا خیال ہے انہیپینس وہاں سے بھی شروع ہو جاتی ہے جب میں سوچتی ہوں میرا پارٹنر جو ہے نا, اس کو تھوڑا سا یوں ہو جانا چاہیے, میرے کولیگس جو ہے نا ان کو ایسے نہیں ایسے کرنا چاہیے. دیٹ از ویئر اینڈ ہیپینس اسٹارٹس, ہے نا. جی, آئی بلیو آپ نے کہا سیلف سے, آپ یقین مانیں کہ جو ہماری باڈی کے اندر جو کیمیکل چینجز ہو رہی ہیں, جو ہماری باڈی کے اندر ہوتا ہے, ایون اس میں بھی ہمارا اختیار نہیں ہے. بالکل نہیں. ٹھیک ہے, جو ہمارا اختیار ہے وہ صرف اور صرف ہم اپنا تھاٹ پروسیس, ہماری انٹینشن, گریٹیٹیوڈ, دا ایکشنس وی ٹیک, دا اسمال اسٹیپس وی ٹیک, یہ ہمارا ایک چھوٹا سا وہ سرکل آف کنٹرول ہے جو ہمارے اختیار میں ہے. اینڈ جو آپ نے تقدیر کی بات کی, اس میں میں نے پچھلے 10-15 سال کافی میں نے اس پہ سوچا, دیکھا, پڑھا, اور اس میں بھی 3 اسکول آف تھاٹس ہیں. ایک اسکول آف تھاٹ یہ ہے جو کہتا ہے کہ کچھ بھی چینج نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے, ہمارے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے. ایک اسکول آف تھاٹ ہے جو کہتا ہے کہ کچھ تھوڑا بہت چینج ہو سکتا ہے, کچھ تھوڑا بہت جو ہے وہ تقدیر میں ہے. تھرڈ اسکول آف تھاٹ یہ ہے کہ ایوری تھنگ از
is in our hand, ठीक है, हम कर सकते हैं. So ये 3 school of thoughts हैं. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि अभी रिसर्च की जाए कि इन 3 स्कूल ऑफ थॉट्स के मानने वाले कौन से लोग हैं जो ज़्यादा खुश रहते हैं, है ना? बिकॉज जो फिलॉसफी, वही जो हम शुरू में बात शुरू की थी रबिया हमने, कि वी आर व्हाट वी थिंक, कि अगर, और आपने पर्पस का भी आपके साथ एक वो जुड़ा हुआ, व्हाट इज़ द रोल एंड इम्पोर्टेंस ऑफ पर्पस एंड पर्पसफुलनेस जो जिंदगी में है, कि वो आपकी जिंदगी को एक डायरेक्शन और एक बहुत पीस अच्छा देता है. आपने सवाल पूछा, एंड इट्स सो इम्पोर्टेंट, एंड आई विल आल्सो कनेक्ट इट बैक टू मोटिवेशन जो आप पहले बात कर रहे थे. यू नो, एक्चुअली द थिंग इज ईच वन ऑफ अस, हम हर इंसान जो इस दुनिया में आया है ना, अल्लाह ताला ने उसको एक पर्पस से भेजा है. बिकॉज अगर आप ये अराउंड अगर आप सिर्फ देखें, जो सुबह सूरज निकलता है वो एक पर्पस से उसका है, हमें लाइट देता है, विटामिन डी देता है, रोशनी देता है. जो अराउंड हमारे फ्रूट्स हैं, हमारे ग्रीनरी है, माउंटेन्स हैं, रिवर, अगर आप थोड़े एक सेकंड देखें कि दुनिया में अराउंड हमारी हर चीज़ ना एक अल्लाह ताला का निज़ाम है, एक पर्पस सर्व कर रहा है. तो व्हाट मेक्स अस थिंक कि आप और मैं किसी पर्पस से नहीं आए, हम भी तो इसी इकोसिस्टम के पार्ट है ना. तो अगर हम इकोसिस्टम में पार्ट है तो हमारा भी एक रोल है. तो अल्लाह ताला ने हम एक हर किसी को यहाँ पे एक पर्पस से भेजा, और उस पर्पस को फुलफिल करने के लिए अल्लाह ताला ने हमें सर्टेन स्ट्रेंथ्स दी हैं, जो यूनिक स्ट्रेंथ है. जो आपके अंदर स्ट्रेंथ है फराज, शायद वो मेरे अंदर नहीं है, मेरे अंदर एक और यूनिक स्ट्रेंथ्स होंगी. सो हमारा पार्ट ऑफ आवर सेल्फ डिस्कवरी एंड आवर जर्नी इन लाइफ इज टू अंडरस्टैंड कि अल्लाह ताला ने मेरे अंदर वो कौन सी स्ट्रेंथ दी है. एज अ कल्चर समटाइम्स मुझे लगता है कि हम बहुत टाइम लगा देते हैं अपनी वीकनेसेस पे फोकस करके, मैं किस चीज़ में अच्छा नहीं हूँ और मैं सारा टाइम उस पर लगा दूँ. अगर मैं आज एक अच्छी क्रिकेटर नहीं हूँ और मैं सारा दिन क्रिकेट ही खेलती रहूँ, मैं यहाँ से मे बी यहाँ आ जाऊँगी. मगर मैं अगर सपोज कर रही हूँ मैं बहुत अच्छी राइटर हूँ और मैं उस पर और टाइम लगाती हूँ, तो मैं ऑलरेडी यहाँ हूँ, तो मैं यहाँ आ जाऊँगी, राइट. तो अगर आप उस स्ट्रेंथ्स पे अगर आप फोकस करेंगे, सो पार्ट ऑफ दिस आपने बोला पर्पस का, आई थिंक इट्स वेरी मच लिंक्ड विद your hopelessness, your depression and all of that, because when you know every day you wake up, you know what, मैं I'm going through something in my life, मैं किस हालात से गुजर रही हूँ, मगर मुझे पता है कि अल्लाह ताला, मैं एक अल्लाह ताला की एक स्पेशल इंसान हूँ, मुझे मेरा एक पर्पस है जो मुझे उस पर्पस को फुलफिल करना. राइट. सो उसको आइडेंटिफाई करना जो है वो बहुत ज़रूरी है कि हम ये कैसे करें, हम हाउ टू फाइंड आउट कि हमारा क्या पर्पस हो सकता है, हमारा क्या पर्पस होना चाहिए. यू नो, ये चीज़ आपके जाती है बचपन से. आपको बचपन में क्या चीज़ खुशी देती थी, अगर आप उसी चीज़ पे अगर आप फोकस करें ना, जो द थिंग दैट गिव यू जॉय एज अ चाइल्ड, यू विल रियलाइज एज एन अडल्ट वही चीज़ आपको देती है. अगर आप बचपन में बहुत इंजॉय करते थे आर्ट्स और आप क्रिएटिव चीज़ें करते हैं, और आज आप बन के अकाउंटेंट और आपने बिल्कुल अपनी क्रिएटिविटी चीज़ छोड़ दी है, तो आपका हैप्पीनेस लेवल वो तो नहीं होगा. बट अगर आप थोड़ा सा टाइम निकाल के, मैं ये नहीं कह रही कि आप बिल्कुल छोड़ दें, आप कर रहे हैं, आप अकाउंटेंट हैं, मगर आप फिर भी थोड़ा सा टाइम निकाल के अपनी वो क्रिएटिविटी और आर्ट्स को उसको लेकर आएंगे, तो यू विल रियलाइज कि वो छोटे मोमेंट्स आपको कितना जॉय देंगे आपको. और सॉरी, मैं एक और पॉइंट मैं बताना चाहती हूँ, आपने मोटिवेशन की बात की कि मोटिवेशन एक्सटर्नल आता है. मैं थोड़ा सा डिसएग्री आपसे इसलिए करती हूँ बिकॉज आई थिंक मोटिवेशन भी ना, अगर हम एक्सटर्नल रखेंगे तो बहुत आसान है कि कोई और आके मेरी मोटिवेशन को क्रश कर सकता है. वो उस मोटिवेशन को भी, उस फायर इन योर बेली को भी ना हमें खुद ही फैन करना है. राइट. एंड आई थिंक दैट अगेन इज लिंक टू योर पर्पस. अगर हर इंसान, हर बच्चा, औरत, मर्द अपने आप से बोले कि मेरा ज़िंदगी में क्या पर्पस है. बहुत सी औरतें शायद इसलिए भी हो जाती हैं कि मेरा पर्पस तो था जी घर बनाना, सिर्फ बच्चे पैदा करना, और अब वो बच्चे माशाल्लाह बड़े होके चले गए, अब मेरा क्या पर्पस हुआ. बट ऐसी बात नहीं है, वो आपका एक फेज ऑफ लाइफ था. माँ बनना पार्ट ऑफ योर पर्पस है, बट उसके अलावा भी और कुछ आप इस दुनिया में ला सकते हैं. सो आई थिंक इट्स इम्पोर्टेंट टू डू सेल्फ रिफ्लेक्शन ऑन दैट. बिल्कुल सही, बिल्कुल सही. अच्छा, यहाँ मैं एक पॉइंट लाना चाहूँगी जो हमारे सामने अक्सर आता है, थोड़ा तजाद कहाँ आता है, सोसाइटी की एक्सपेक्टेशन आपसे क्या है. क्योंकि आप जो बात कर रही थी ना कि मेरा पर्पस क्या है, मेरा पर्पस तो मुझे पता चल गया, लेकिन सोसाइटी मेरे लिए मोल्ड लेके खड़ी है पहले से ही तैयार कि ठीक है कि तुम्हारा दिल तो करता है तुम ये करो, बट तुम्हारी तो हमने शादी करनी है और तुमने बच्चे पालने हैं, बोथ फॉर मैन एंड वुमेन. मैन को भी तो उसी में डाला जाए. स्मॉल टास्क हम इसको अंडरमाइन किए हुए हैं. है ये बहुत बड़ा काम, बहुत बड़ा टास्क है. देखिए, और मर्द को भी, ये सिर्फ औरत की प्रॉब्लम नहीं है, मर्द को भी तो कहा जाता है ना, बच्चे पालो, जॉब करो, अकाउंटेंट बनो, पेंटिंग छोड़ो.
تو آئی تھنک ہم اکثر یہ بات کرتے ہیں کہ ہیپینس یا خوشی کے لیے تھوڑی سی ریبیلین پہلے ضروری ہے. اچھا, دماغی طور پہ بہت بڑی نہیں, خاندان کے خلاف کھڑے ہو جائیں, جو بھی سن رہے ہیں, میں یہ نہیں چاہتی, بٹ تھوڑا سا اگر دیکھیں ایزی نہیں ہے یہ وے. اگر ہم کہیں کہ اپنے آپ کو جانو اور اب چل پڑو اس راہ پہ, بیچ میں اور بہت فیکٹرز ہیں. ہم ایک انڈیویجولسٹک سوسائٹی نہیں ہے, ہم ایک گروپ میں رہتے ہیں, ہم گروپ کی ویلفیئر کو بہت امپورٹنٹ سمجھا جاتا ہے, فیملی کلچر. تو اس میں جگہ کیسے بنانی ہے, اس میں میں سب کا ویو بھی میں سننا چاہوں گی, کیونکہ ہم بیسکلی آئی ووڈ لائک ٹو انٹروین. میں جیسے بات کری ہے, میرا خیال ہے کہ ہر انسان کا اپنا ایک موٹیویشن, اور ہم نا اپنی جیسے ربیہ نے مینشن کیا, وی ڈو ناٹ لک فار آر کوالٹیز. میں ربیہ کی پلیٹ میں دیکھوں گی کہ ان کے پاس کیا کیا ہے, اور میری پلیٹ ایگزیکٹلی میری پلیٹ میں کمپیریزن اینڈ کمپٹیشن, یہ جو ہمارا ایک حسد اینڈ مقابلہ. ایگزیکٹلی ہم یہ, اور وہی والی بات ہے کہ اس چکر میں اپنی ساری جو ہیں کوالٹیز اور وہ سارا بھول جاؤں گی. سو پرسنل ایکسپیرینس ہر کسی کی زندگی میں پہنچا آتا ہے. میرا بھی آیا, وہ والی بات ہے کہ میرا بھی ایک کلچرل پریکٹس, سوشل پریکٹس تھی کہ نہیں گھر بچانا ہے, گھر چلانا ہے, بٹ دیر واز اے ٹائم ان مائی لائف فرا وین آئی ریئلائزڈ کہ نہیں, مجھے کچھ اور کرنا ہے. اور وہ اللہ چاہتا تھا کہ جو آج سے 8 سال پہلے والی نوشین تھی, جو صرف کتابیں پڑھ کے ڈگریز جمع کرتی رہتی تھی اور اس کو کبھی استعمال نہیں کرتی تھی, اور جو 8 سال بعد والی نوشین ہے, اس میں ڈفرینس ہے, زمین آسمان کا فرق ہے. اینڈ اس وقت تو مجھے لگا کہ مائی ورلڈ ہیز ٹاپل لائک اپ سائڈ ڈاؤن, مجھے تو بس ختم ہو گیا سب کچھ. اور وین ناؤ ہیئر الحمدللہ وین آئی لک بیک ایسے, اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے. اچھا نوشین, ہم نے کیٹس 9 لائف سنی ہے نا, میرا خیال ہے ہم سب کو, ہم زندگی کے مختلف فیزز میں سم تھنگ اینڈ سم ون انسائڈ اس ڈائز, and then another person comes out, ہے نا, ایک اور بندہ انسان نکلتا ہے اس میں سے, اور پھر کچھ حالات میں پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ انسان جو ہے وہ ختم ہوتا ہے. ختم ہونا مطلب کہ اس کے اندر سے ایک اور ایولیوشن, کچھ اور ایوالو ہو رہا ہے. So I think this journey is beautiful, کہ جب تک یہ جرنی چلتا رہتا ہے, جاری رہتا ہے, تب تک آپ خوش رہتے ہیں, آپ مطمئن رہتے ہیں. اچھا, اب یہ جو لفظ ہے ان دونوں کو جوڑتے ہیں, اگر ہم خوش اور مطمئن ہونا, ان کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ کیا مطمئن ہونے کا نام خوشی ہے؟ کیا ایک چھوٹا سا واقعہ سناتے ہوئے, عائشہ has something to say. میں چھوٹا سا یس کنات, ایک چھوٹا سا واقعہ میرے ذہن میں ہے کہ بہلول ایک بہت بڑے مجذوب تھے, اور ان کے بارے میں تھا کہ جو کہہ دیتے ہیں جیسے کہہ دیتے ہیں ویسے ہو جاتا ہے. تو ساحل پہ لیٹے ہوئے, اور بادشاہ وقت کا جو ہے وہ آیا ہے, اور وہ چاہ رہا ہے کہ میں پتہ نہیں ان کو, اور میں خدمت کروں اور بڑا کچھ کروں. تو آ کے کھڑا ہو گیا, اور وہ پوچھ رہا ہے کہ بتائیں میں آپ کے لیے کیا کروں. تو انہوں نے اسے کہا کہ تم نا یہ دھوپ چھوڑ دو, all I need is کہ جو تم میرے راستے میں, میں سورج کو انجوائے کرنے لیٹا ہوں اور تم اسی کو روک رہے ہو, تم یہ چھوڑ دو, باقی چھوڑو تم سب کچھ. سو یہ جو کنٹینٹمنٹ ہے کہ جب ہم مطمئن ہو جاتے ہیں, وہی جو راضی برضا ہو جاتے ہیں, تو کیا فرق پڑتا ہے. بٹ ایک بریک لینی ہے, امیڈیٹلی بریک کے بعد میں چاہوں گی کہ whoever تھے, بلکہ عائشہ سے ہم سٹارٹ کریں گے. سو we'll take a break and we'll be back. پھر سے مسکرائے اور مل کے گنگنائے ہیں گمشدہ جو خوشیاں.